इलेक्शन कमीशन के बाहर पत्थरों वाली गाड़ी कौन से जिन्नात लेकर आए थे? कौन से जिन्ने थे जो लेकर आ गए थे? बुरा किया ना। कौन सी वो थी? और उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो हल्ला बोल के गए थे वो कौन से जिन्नात थे? वो जिन लोगों कौन ने से किया, भूत आए थे? वो कहां से आए थे? आपकी पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं परवेज इलाही साहब, उनके बड़ों ने किया था। आधे इनकी तरफ है आधे आपकी तरफ, लिहाजा उधर तो ना ही जाए, वापस आए। बुरा किया ना इन्होंने। सर जी मैं एक बात नहीं, देखिए बुरा किया। देखिए तला साहब, लेट्स बी वेरी फेयर। तो आपने सजा भी तजवीज की। देखें तला साहब, मैं यहाँ जो बोल रहा हूँ ना, मैं इसका हिसाब किताब अल्लाह ताला के सामने दूंगा। सो आई डोंट हैव टू डिफेंड ठीक और अब्यूज एनीथिंग जस्ट बिकॉज ऑफ दैट। मैं आपको एक बात बता रहा हूं, हम लोग अगर इस मुल्क को हमने ठीक करना है, हमें अपनी गलतियों को रियलाइज करते हुए पीछे हटते हुए जो सही स्पेस है, और सही स्पेस क्या है? इमरान खान को उसको उसका हक मिलना चाहिए नंबर 1, कि उससे जो उनकी बहनें, फैमिली, लॉयर्स और पॉलिटिकल जो लोग हैं उनकी मुलाकातें होनी चाहिए। अगर आप वो नहीं करोगे, मुझे एक बात बताओ, आप अगर किसी पार्टी में हो या आप अपनी फैमिली में हो, आपके फैमिली वालों को आपसे मिलने ना दे, आप मुझे बात बताओ, आपके फैमिली वाले प्रोटेस्ट नहीं करेंगे? बिल्कुल करेंगे। अगर आपकी बहनें आके उसके बाहर बैठी हुई हो और उनको एक सूबेदार या उनमें जो भी बंदा है वो उनको मार रहा हो, फिजिकली उनको कर रहा हो, आप मुझे बात बताएं, आप लोगों को गुस्सा नहीं आएगा? आएगा। वापस आ जाइए इसके ऊपर। कम्स बैक टू अडियाला जी, वो प्रोवोकेशन रिमूव कर दे। मैं एक तो भाई ने यहाँ प्रोग्राम में फांसी की सजा सुना दी है, तो सड़क पे क्या करेंगे? आप सोचें, प्रोग्राम में फांसी की सजा सुना रहे हैं, तो अगर वो कह रहे हैं कि वो जराइम, अगर वो जुर्म है तो फिर जुर्म की मैं तो ये नहीं कह रहा हूँ कि मत दे फांसी। मैं तो ये कह रहा हूँ कि आपके प्रोग्राम में फांसी की सज़ा दे रहे हैं, सड़क पे जब AK-47 लेकर आएंगे, डंडे लेकर आएंगे, गोलियां बरसाएंगे, उस वक्त क्या हाल करेंगे? आपको इसी से अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि जो यहाँ पे गुफ्तगू करने पे फांसी की सजा है, तो सड़क पे हमारी क्या सजा बनेगी? और वो सजा दी गई। टू बी फेयर, उन्होंने ये कहा कि जो आपने कहा, नहीं मुझे गलत बयानी कर रहे हैं। एंड दिस इज व्हाट दे आर मास्टर इन, गलत बयानी करने में दे आर मास्टर इन। मुझे सबब करने दे। मुझे उन्होंने ये कहा कि जो इस किस्म के बयानात अगर दिए जाते हैं, उसके ऊपर अगर सजा वाजिब होती है, तो आपकी पार्टी के लोगों के लिए भी ये सजा तजवीज़ नहीं, मैंने ये कहा कि जो बातें इन्होंने कही थी, अगर हमारे ऊपर वो काम करने पे ये सजा थी, इनके ऊपर तो जो इन्होंने किया हुआ है उसमें तो फांसी बनती थी। फांसी बनती थी। तो यही मैंने कहा है, आपने बुरा मना लिया। मैंने तो इन्हीं की बात, उन्होंने फिर कह दिया। मैंने कहा बिल्कुल, जो मैंने कहा मैं उस पर स्टैंड करता हूं। मैं आप लोगों की तरह नहीं हूं। सर, मैंने कब कहा है कि आप स्टैंड नहीं करते? मैंने तो ये कहा है कि आपने 5 मिनट में 2 दफा मुझे फांसी की सजा सुनाई है। मैंने तो सिर्फ यही कहा है। इसमें सर गिला कर रहे हैं, आपने तो गिला भी नहीं किया। आप तो कायम है उस बात पे। आपने कहा दोबारा मौका मिलेगा, दोबारा फांसी का, दोबारा पूछेंगे, दोबारा फांसी देंगे। तो ये तो सर आपने प्रोवोक करके ये बात दोबारा से करवा दी। मेरे मुताबिक एक फांसी पहले हुई थी, आपने 2 मरतबा फांसी करवा दी मुझे 5 मिनट के अंदर अंदर। ओके, मैं इस पे वापस आना चाहता हूँ। प्रोवोकेशन जो है, फ्रिक्शन रिमूव करने का बेहतरीन तरीका है कि मुलाकात करवा दें। देखिए बात ये है, मसला क्या है? और मेरा पहली बात तो ये है कि मैं पर्सनली इस बात के हक में हूं कि मुलाकात होनी चाहिए। मैं ये समझता हूं कि इनकी कुछ मुलाकातें होती भी हैं, लेकिन जब भी मुलाकात हुई है उसके फौरन बाद हम जेल तोड़ देंगे, आग लगा देंगे, रेड जोन पे कब्जा कर लेंगे। भाई ये बातें नहीं हो सकती। आप रेड जोन पे कब्जा नहीं कर सकते, यहाँ नहीं, किसी भी मुल्क के अंदर नहीं कर सकते। आप आग नहीं लगा सकते जब तक ये पोलराइज्ड गुफ्तगू जो आप करते हैं। आप लोग हेलीकॉप्टर में आप ही के बच्चों की हिफाजत करने के लिए जाते हैं, जर्नैल शहीद हो जाते हैं, आप उनके बच्चियों के मुतल्लिक कैंपेन्स चलाते हैं। छोड़ दें ये बातें। आप भी उस सलीके से चलें जिस सलीके से मुल्क के अंदर सियासत होती है। अगर प्रपोज कर प्रोग्राम पे ये होती जाएगी। आप ऐसे बात करना छोड़ दें, आप मुलाकात के ऊपर जो एतराज है वो छोड़ दें, ये इस तरह बात बन जाएगी। मेरे ख्याल में अगर ये बात करेंगे तो बात बन जाएगी। हर मर्तबा इनको दावत दी गई है। एक सेकंड डॉक्टर साहब, मैं माफी चाहता हूँ। हर मर्तबा, हर मोड़ पे इनको दावत दी गई है कि आके बात कीजिए। हर मर्तबा इन्होंने कहा नहीं करेंगे। ये आते हैं, सुनिए, ये तनख्वाह लेते हैं, ये पार्लिमान में आते हैं, तनख्वाह भी लेते हैं, पार्लिमान में भी आते हैं, काम करने का वक्त होता है कमेटीज में नहीं आते। मुनासिब नहीं आए ना, कमेटीज में अपोज करें मगर काम करें। तला साहब, अब मैं बात कर फाइनल वर्ड फ्रॉम यू। जी, गो अहेड। देखिए, ये सबसे पहले हमने आपसे मुलाकात नहीं करनी,
ہم چاہتے عمران خان جو اس کا آئینی اور ایز پر دا لا ان کا حق بنتا ہے. میں بتا رہا ہوں رول نمبر 92 آف دی جو جیل خانہ جات کے 1978 کے رولز ہیں, اس لحاظ سے ان کو یہ پروٹیکشن ہے کہ وہ جن سے مل لے. اگر آپ یہ چیزیں کریں گے, اور ایک بات یاد رکھیں, وشس سائیکل سے نکلنے کے طریقے ہوتے ہیں, وہ پڑھے لکھوں کو پتہ ہوتا ہے کہ وشس سائیکل سے نکلنے کے لیے طریقے ہوتے ہیں. آپ نے ایک جگہ سے آپ نے ریٹریٹ کر کے اس کی ڈائریکشن ٹھیک کرنی ہوتی ہے. اگر آپ اس کے ساتھ نہیں کریں گے اٹ ول کنٹینیو گوئنگ ڈاؤن, اسپائرل ڈاؤن. اور اگر آپ یہ کرتے رہیں گے, اس کا نقصان سوائے ملک کے اور کسی کو نہیں ہے. اور یہ لوگ چاہتے ہیں کیونکہ پچھلے 40 سال سے انہوں نے ہی جتنا نقصان ملک کو پہنچایا کسی نے نہیں پہنچایا. چلے, میرا نہیں خیال تھا کہ کسی پروگرام میں یہ کہوں گا, لیکن مجھے کہنا پڑ رہا ہے کہ اگر ہم ٹرمپ اور ممدانی سے سیکھ لیں تو میرے خیال میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ بدترین بیانات کے بعد ٹرن اراؤنڈ آپ نے کیسے کرنا ہوتا. صرف اس پہ مجھے چھوڑنا. I totally agree with you. ٹرمپ اور ممدانی, میرا نہیں خیال ہے ہم کبھی ایسی بات کریں گے. اس میں ٹرمپ کی دیکھیں, ٹرمپ نے کیا کہا تھا. ٹرمپ واز دا پریزیڈنٹ نا, ہی ہیڈ دا ہارٹ. جب اس نے کہا کہ بھائی کیا فاشسٹ کہتے ہو, تو کہنے لگا میں نے اس بات, اس نے کہا کہہ دو, ڈائریکٹ کہہ دو. دیکھیں بات ہو جاتی ہے بڑے پن کی, بات ہوتی ہے بڑے پن. جب سوچ چھوٹی ہو, بڑا پن نہ ہو, تو یہی ہوتا. سرپرائزنگ تھا سمیرا یہ, کیونکہ جس طریقے سے طالبان کے نمائندے نے یہ بات کی تو لگا کہ ان کے پاس ایویڈنس ہے, وہ جگہ بتا رہے ہیں یہ وہ, لیکن آج ڈی جی ایس پی آر نے کوئی گنجائش تو نہیں چھوڑی شک کی کہ ایمبیگوٹی ہو, یا واضح انداز سے کہا کہ ہم نے نہیں کیا. بالکل طلعت صاحب, ان سے 2 بار یہ سوال ہوا تھا, اور اسی کے بعد میں انہوں نے پھر بڑے کلیئرلی کہا کہ جب ہم مارتے ہیں تو پھر علل اعلان مارتے ہیں, اور ہم دن کی روشنی میں جواب دیتے ہیں, ہم سویلینز کو ہاتھ نہیں لگاتے. اور یہی وجہ ہے کہ ہماری سٹرائکس میں بڑی پریسیجن ہوتی ہے. تو دس واز ایکچولی ملیٹریلی اٹ واز اے ویری کریکٹ آنسر, بیکاز وی ہیو بین کورنگ ملٹری آپریشنز ود ان پاکستان بھی. جب بھی ہم نے دیکھا ان دی ہائنڈ سائڈ بھی, اگر ہم تھوڑا سا اسٹڈی کریں تو کولیٹرل ڈیمیج کا جو ایک نعرہ اکثر ہم سنتے ہیں, اٹس ویری ویگ ٹو می, اٹس ویری شیم ٹو می, کہ جب آپ نے ٹرمینالوجی تو سیکھ لی ہے لیکن آپ کو اس کا بیک گراؤنڈ نہیں پتا. آئی تھنک if I give credit to my armed forces, تو پاکستان I think is one of the only countries, بلکہ بڑی بڑی سپر پاورز بھی کولیٹرل ڈیمیجز کا خیال نہیں کرتی. وی آر ویری کیئرفل اباؤٹ. لیکن انہوں نے یہ ڈینائی نہیں کیا کہ ماضی میں ہم نے سٹرائکس کی, یہ تو نہیں کہا نا کہ ہم نے کبھی بھی نہیں کی. ایگزیکٹلی, انہوں نے بلکہ اس کی مثال دیتے ہوئے بتایا کہ جب ابھی ریسنٹ پاسٹ میں جو قندھار والا واقعہ ہوا تھا, تو انہوں نے کہا کہ جب ہم نے وہ انسٹالیشن کو ہٹ کیا تھا اس وقت کسی قسم کا کوئی ڈیمیج وہاں پر نہیں ہوا تھا. اور اسی طرح سے پھر انہوں نے مئی کا حوالہ دیا, پھر انہوں نے اکتوبر کا حوالہ دیا کہ اکتوبر میں جو کچھ ہوا تو ہم نے بتایا اور علل اعلان مارا. لیکن اس بار جو کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کی طرف سے ایسا کچھ ہے, تو انہوں نے بڑا واضح طور پر اس کو ڈینائی کیا ہے کہ ہماری طرف سے ایسا کچھ بھی نہیں ہوا, اور اگر ہوگا تو وہ ہم ہی آپ کو بتائیں گے, آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, جو ہم پہلے بھی یہ چیز سن چکے ہیں. سرپرائزنگ اس طرح بھی ہے کہ پھر ساری دنیا میں ہنگامہ مچایا گیا, اور جو ایکس اکاؤنٹس ہیں ان سے انفارمیشن جنریٹ کی. میں ابھی دیکھ رہا تھا یہ کہ انہوں نے بیان دیا کہ افغان وزارت خارجہ کا ایکس اکاؤنٹ بھارت سے آپریٹ ہو. This was very, it was matter of shock for me as well. Kahar Balkhi is their nominated Foreign Affairs Ministry spokesperson. Be it any kind of government, but your spokesperson is running his ex account from India. This was very alarming for me, کیونکہ اب کہانی کھلتی جا رہی ہے. اور ساتھ انہوں نے دوسری بات کی, اور بھی طلعت صاحب میرے لیے یہ اتنا زیادہ سرپرائزنگ اس لیے نہیں تھا کیونکہ اس سے پہلے بھی ہمیں بار بار یہی بتایا جاتا رہا کہ جو پاکستان مخالف یا اداروں کے مخالف جو نیریٹیوز بنائے جا رہے ہوتے ہیں وہ پاکستان سے نہیں رن ہو رہے ہوتے. اب اگر ایکس کا ایک ایسا آپ کے پاس ایک ٹول آیا کہ جس کی وجہ سے آپ کے سامنے ڈیٹا آ رہا ہے, تو یہ بات تو ہمیں پہلے سے ہی